पाकिस्तान में एक दफ़ा फिर मिलिट्री कोर्ट्स की बाज़ सुनाई दे रही है। 9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद होने वाले जलाओ घहराव के वाक़यात में मुलव्वस अफराद का कोर्ट मार्शल या मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करने की बातें हो रही हैं। इस हवाले से पाकिस्तान आर्मी और वफाकी हुकूमत ने असूली तौर पर फैसला भी कर लिया है। लेकिन अब बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि आया किसी सिविलियन का ट्रायल आर्मी कोर्ट में हो भी सकता है या नहीं, और कानून इस हवाले से क्या कहता है। वाज़ेह रहे कि 2014 में आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले के बाद उस वक्त की हुकूमत ने सिविलियन लोगों का ट्रायल करने के लिए फ़ौजी अदालतें कायम की थी। ताहम उसके लिए आइन में तरमीम की गई और आर्मी एक्ट को भी तब्दील किया गया था। लेकिन वो जो दोनों तरमीम थी उनकी एक ख़ास मुद्दत थी और वो मुद्दत 2019 में मुकम्मल हो गई थी। तो अब ये सवाल उठता है कि बग़ैर किसी आइनी या कानूनी तब्दीली के सिविलियन अफराद का आर्मी कोर्ट में ट्रायल किया जा सकता है। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमने सीनियर कानूनदान और फौजी कवानीन के माहिर वकील कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम से बात की। फेडरल गवर्नमेंट हैज टू अमेंड द आर्मी एक्ट। वो अमेंड करेगी नॉर्मल प्रोसीजर के तहत, अमेंड करके उसके अंदर कह देगी कि ये केसेस फलां नेचर के, जैसे जो अमेंडमेंट हुई थी 21st अमेंडमेंट, उसके अंदर उन्हें तय किया था तमाम जो टेररिस्ट लोग जो टेरर ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहे हैं और उनको मजहबी जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, उन सब के ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होंगे। वो एक आईनी तरमीम की गई। अभी भी अगर आपको अमेंड करना है तो उसमें एक अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। अगर आपने ये अटैक और ये सारी चीजें डालनी है तो इस जो प्रेजेंट 21D है उसके अंदर सिर्फ 2 चार्जेस हैं, ये याद रखिए। वो क्या 2 चार्जेस हैं? वो सीक्रेट एक्ट की वायलेशन या इंस्टिगेशन ऑफ द अगेंस्ट द पीपल। ये तो राय थी कर्नल इनामुर रहीम की, लेकिन एक और सीनियर वकील शाह खावर थोड़ी सी मुख्तलिफ राय रखते हैं। उनका कहना है कि मिलिट्री कोर्ट्स ऐसे सिविलियन का ट्रायल कर सकती हैं जो 9 मई को ऐसे इलाकों में दाखिल हुए जिनको ममनुआ इलाका करार दिया जाता है, और ये ट्रायल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत होगा। इसी का सेक्शन 59 है, वो ये कहता है कि जिन लोगों ने जो सब्जेक्ट हों इस लॉ के, जो कि इसके फोल्ड में आ जाएं, तो उनका जो ट्रायल है वो जो पाकिस्तान पीनल कोड में जो प्रोविजंस हैं, अगर उन्होंने वो जुर्म किया है तो उसका ट्रायल फिर जो है वो आर्मी की अदालतें भी अंडर आर्टिकल 150 वो जो है आर्मी एक्ट 1952 के तहत कर सकती है। ये तो इसकी लीगल पोजीशन है। अब कोर कमांडर हाउसेस जो है या कोई भी किसी भी यूनिट आर्मी की या आर्मी अफसर का कोई घर, वो सारे प्रोहिबिटेड इलाका ममनुआ होते हैं, और वो इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में उसमें एंटर होना इलीगली या अनऑथराइज्डली, वो भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जुमरे में आता है। तो जब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को अगर आप पढ़ें 1923 को, तो उसमें सिविलियन जो हायरार्की है उसमें भी उसका ट्रायल हो सकता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर आर्मी चाहे तो ये जो ऐसे मैंने आपको कहा कि आर्टिकल 2D और उसका जो डी का भी, फिर जब आप रोमन 2 पढ़ते हैं तो उसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जिक्र है, तो फिर वो जो अदरवाइज सब्जेक्ट नहीं है, जो सिविलियन है, वो अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब पाया जाता है तो फिर आर्मी अथॉरिटीज उसको जो है उसकी कस्टडी, उसका इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल जो है इस एक्ट के तहत कर सकते हैं। अब यकीनन आप लोग सोच रहे होंगे कि किसी सिविलियन का फ़ौजी अदालत में ट्रायल होने के लिए क्या लवाज़मात होते हैं या उससे पहले का प्रोसेस क्या होता है। तो उसका जवाब ये है कि किसी भी सिविलियन के ट्रायल फ़ौजी अदालत में होने के लिए ज़रूरी है कि उस पर एक FIR दर्ज हो, और वो FIR उन दफ़ात के तहत दर्ज की गई हो जिनके ट्रायल का हक़ पाकिस्तान आर्मी एक्ट ने फ़ौजी अदालतों को तकवीज़ किया है। इसके बाद ऐसे मुकदमात को फ़ौजी अदालतों में भिजवाने के लिए ज़रूरी होता है कि इसकी इजाज़त सेशन जज या मजिस्ट्रेट की अदालत से ली गई हो। तहम वफाकी हुकूमत भी अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए ये मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में भिजवा सकती है। कानूनन FIR इज मैंडेटरी। ये बात एक याद रख लीजिएगा तब कि सारी कौम को पता होना चाहिए कि कोई भी एजेंसी है, चाहे वह आर्मी है, चाहे रेंजर्स है, FIA है, किसी आदमी को अरेस्ट कर ही नहीं सकते बगैर FIR के। ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है 2014 सुप्रीम कोर्ट ह्यूमन राइट केस है जिसमें उन्होंने ये करार दिया था। वो पहले भी तयशुदा था कि FIR होनी चाहिए। और सीक्रेट एक्ट भी अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें भी लिखा हुआ कि एनीवन हु इज बीइंग अरेस्टेड फर्स्ट इज द FIR कब दर्ज होगी? जब एक कंपिटेंट ऑफिसर जाकर सेशन जज के पास या स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास एफिडेविट जमा कराएगा कि ये एविडेंस इस आदमी के बारे में हमारे पास है, और उस एविडेंस को देख के द जुडिशियल मजिस्ट्रेट विल अलो हिम टू गेट द FIR रजिस्टर्ड। वो FIR रजिस्टर होगी, उसके बाद उस बंदे को अरेस्ट किया जाएगा और वो सारा मटेरियल और वो बंदा जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा।
or the case will be remanded to session judge and then session judge will decide, کیونکہ کیس ہے concurrent jurisdiction کا. یہ ایک اور نقطہ اور بھی ہے, ذہن میں رکھیے. اٹ از کیس آف, اس کا مطلب نہیں ہے کہ آرمی کورٹ چلائیں گی, چلا سکتی ہیں, لیکن جو سول کورٹس ہیں ان کا رائٹ آف ٹرائل نہیں ختم ہوتا, وہ تو انہیرنٹ رائٹ ہے ان کا. یہ ہے کہ اگر کوئی ایف آئی آر بھی کاٹ دی جائے, اگر فرض کریں اس واقعے کی ایف آئی آر کٹی ہوئی ہے پولیس اسٹیشن میں یا اس پہ اینٹی ٹیررزم ایکٹ لگا ہوا ہے, تو اس میں بھی اگر وہ اوفینس اگر آرمی ایکٹ کے تحت جو میں نے ابھی آپ کو 2 پروویژنز بتائی ہیں اس میں ان کا وہ جرم بنتا ہے, تو پھر وہ اس سے کلیم کر سکتے ہیں اس کی انویسٹیگیشن اور اریسٹ اور ٹرائل. اب یقیناً آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آیا ہوگا کہ فوجی عدالت ہوتی کیا ہے اور اس کی کمپوزیشن کس طرح سے ہوتی ہے اور کون لوگ ہوتے ہیں جو بیٹھ کر اس عدالت میں فیصلہ دیتے ہیں. کیا یہ کوئی جج ہوتے ہیں یا یہ کوئی عام وکیل ہوتے ہیں؟ تو ایک ملٹری کورٹ جس کا تکنیکی نام فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہوتا ہے, اس میں 3 فوجی افسران بطور جج فرائض انجام دیتے ہیں. ایک ممبر کرنل رینک کا ہوتا ہے جس کو پریزیڈنٹ آف دا کورٹ کہا جاتا ہے اور وہ اس کی سربراہی کرتا ہے, جبکہ 2 افسران میجر رینک کے ہوتے ہیں. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ان تینوں افسران کے پاس قانون کی ڈگری نہیں ہوتی, لیکن انہوں نے اپنے فوجی کیریئر کے دوران ملٹری لاء کے متعلق کورسز ضرور کیے ہوتے ہیں. ان افسران کی قانونی مدد کے لیے پاکستان آرمی کی جج ایڈوکیٹ جنرل برانچ کا ایک افسر بھی مقرر کیا جاتا ہے جس کے پاس قانون کی ڈگری ہوتی ہے. یہ تو ہو گیا پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت عدالتی ٹرائل کا مرحلہ, لیکن کیا اس میں کوئی اپیل کا حق بھی دیا گیا ہے؟ تو جی ہاں, پاکستان آرمی ایکٹ میں فوجی عدالت کے خلاف اپیل کا حق دیا گیا ہے اور اس کے لیے ایک اسپیشل فوجی ٹریبیونل بنائی جاتی ہے جس کی صدارت ایک بریگیڈیئر رینک کا آفیسر کرتا ہے. اگر کسی شخص کو ٹریبیونل کے فیصلے پر بھی اعتراض ہو تو وہ آرمی چیف کے پاس اپیل لے کر جا سکتا ہے. ٹرائل میں جب اس کو سزا ہو جائے گی then he had a right of appeal. within 40 days وہ آرمی کورٹ میں اپیل کرے گا اور آرمی کورٹ آف اپیل کنسٹیٹیوٹ کی جائے گی, وہاں پہ اس کا کیس سنے گا. اس کے بعد بھی کیس ختم نہیں ہوگا اگر ابھی بھی وہ سمجھتا ہے کہ انجسٹس ہوا ہے. ہم نے ایک بڑی ایفرٹ کی اس ملک کے اندر, پوری ایک تحریک چلائی اور پارلیمنٹ نے ایک ریپرزنٹیشن بھیجی ملٹری ٹرائلز کے بارے میں کہ وہ جی بعض اوقات تو وکیل ہی نہیں ملتا, بعض اوقات چارج شیٹ وقت پہ نہیں ملتی. تو اس کے اوپر پھر پارلیمنٹ میں 18 امینڈمنٹ کے اندر ایک امینڈمنٹ کی, وہ آپ کائنڈلی دیکھیے گا, دیٹ از 10A. 10A ہماری فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس آف لا. ڈیو پروسیس مین آرمی ایکٹ میں جو سٹیپس دیے ہوئے ہیں they have to follow those steps. تو کیا ملٹری کورٹ اور ٹریبیونل کے فیصلے کے خلاف کوئی اپیل ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں بھی دائر کی جا سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں, لیکن اس کے لیے کچھ شرائط ہیں. اگر آرمی کے کسی ٹرائل میں جو کورٹ مارشل جس میں کیا گیا ہو, اس میں اگر وہ واقعی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ وداؤٹ جورسڈکشن ہو اور وہ اس میں پرنسپل آف نیچرل جسٹس کو فالو نہ کیا گیا ہو, اور وہ جو آرمی ایکٹ کے تحت جو ڈیفنس کا موقع ہے وہ اس کو نہ دیا گیا ہو اور کورم نام جوڈس ہو. بالکل وہ 21ویں ترمیم میں بھی یہ بات تھی, اور ابھی بھی کوئی بھی ٹرائل جو کہ ہوگا آرمی ایکٹ کے تحت, اگر اس میں ان تینوں میں سے کوئی بھی ایک انگریڈینٹ ہوگا تو پھر ہائی کورٹس کی جوڈیشل ریویو کا اختیار بالکل حاصل ہے, وہ کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایز اے میٹر آف اپیل, ایز اے میٹر آف رائٹ نہ 21ویں ترمیم میں تھا نہ اب ہے. لیکن کوئی بھی ٹرائل جس میں یہ تینوں انگریڈینٹس سے کوئی بھی ایک چیز ہوگی تو اس میں بالکل جوڈیشل ریویو ہو سکتا ہے اس کا. اس تمام معاملے میں انسانی حقوق کی مقامی اور بین الاقوامی تنظیمیں سویلین افراد کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کو لے کر شدت سے مخالفت کر رہی ہیں, کیونکہ ان کے خیال میں ملٹری کورٹ میں ملزم کے فیئر ٹرائل کے حق کو پامال کیا جاتا ہے اور اس کو دفاع کا مناسب موقع بھی فراہم نہیں کیا جاتا. 2015 کے بعد بننے والی ملٹری کورٹس کی کارکردگی پر نظر ڈالیں تو 4 سال میں 646 لوگوں کو سزا سنائی گئی, جس میں عمر قید اور سزائے موت بھی شامل تھی. صرف 4 لوگوں کو بری کیا گیا. اس طرح سزا کا تناسب 97% ہے. اگر اس کا موازنہ پاکستان کی سویلین عدالتوں سے کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کی سول عدالتوں میں سزا دینے کا تناسب 10% سے بھی کم ہے.